Students, how are you fourth year? Hope you all will be fine with the blessing of Allah Almighty. Student, today I will discuss with you about the syllabus of English B in detail. As I have already told you about this, लेकिन आज जो है वो मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बता दूंगी इसके पेपर पैटर्न के बारे में भी और इसके सिलेबस के बारे में भी। जी, इसमें सबसे पहले आपके आते हैं एसेस, जिसके मार्क्स होते हैं 25 और इसमें आउटलाइन के भी मार्क्स जो हैं वो इंक्लूड होते हैं। 5 मार्क्स की आउटलाइंस होती हैं, बाकी 20 मार्क्स का आपको ऐसे एक्सप्लेन करना होता है। फिर आती हैं आपकी करेक्शन, ये भी 10 मार्क्स की होती हैं, ठीक है। फिर आते हैं आपके इडियम्स एंड फ्रेजल वर्ब्स और ये भी 10 मार्क्स के होते हैं। वो ये मिक्स होकर ही आते हैं, कुछ फ्रेजल वर्ब्स होते हैं, कुछ इडियम्स होते हैं, लेकिन इनके मार्क्स 10 ही होते हैं। ये आपको दोनों जो हैं कुछ तैयार करवा दिए जाएंगे। बाकी इसका कोई रिकमेंडेड या कोई पैटर्न तो नहीं होता जिसमें आपको पता हो कि जी यहीं से ही आपको इडियम्स और फ्रेजल वर्ब्स आएंगे। ऐसा नहीं होता। इंग्लिश बी का जो पेपर होता है वो आपका अनसीन होता है, टोटली अनसीन होता है। आपको इसमें सिर्फ ग्रामेटिकल रूल्स वगैरह करवा दिए जाते हैं, आपको इसमें गाइडलाइन दे दी जाती है, आपको इसके रूल्स समझा दिए जाते हैं और प्रैक्टिस के लिए जो है वो आपको कुछ सिलेबस करवा दिया जाता है। लेकिन बेटा होता ये पेपर अनसीन है, इसमें कोई चीज़ जो है वो पहले से प्री प्लान नहीं होती कि यहाँ से या इसी बुक से ही आपको दिया जाएगा। लेकिन आप लोगों की जो प्रिपरेशन है प्रैक्टिस करवा दी जाती है और प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट। इसी तरह लेटर और एप्लीकेशन में या होता है, यहाँ आपको लेटर जो है लेटर भी आता है और एप्लीकेशन भी आता है, लेकिन इन दोनों के बीच में और होता है एंड इट कैरी 15 मार्क्स। लेटर अटैम्प्ट करते हैं तो भी 15 मार्क्स का होगा और अगर एप्लीकेशन अटैम्प्ट करते हैं तो भी 15 मार्क्स का होगा। इसमें आपको दोनों में से कोई एक चीज़ अटेम्प्ट करनी होती है। लेटर जो हैं वो भी फॉर्मल टाइप के होते हैं। फॉर्मल से मीन ये है कि इसमें जो लेटर्स होते हैं वो आपको ऑफिशियल लेटर जो हैं वो लिखने होते हैं, क्योंकि लेटर्स की जो 2 टाइप्स होती हैं, एक होता है फॉर्मल लेटर, दूसरे होते हैं इनफॉर्मल लेटर। इनफॉर्मल लेटर्स वो होते हैं जो आप अपने क्लोज रिलेटिव्स को, क्लोज रिलेशंस को लिखते हैं, जैसे पेरेंट्स को, बहन भाइयों को, क्लोज फ्रेंड्स को। लेकिन जो और उसमें आप जो है वो गैर रस्मी लैंग्वेज यूज़ करते हैं। लेकिन जो लेटर ऑफिशियल लेटर्स होते हैं, जो फॉर्मल लेटर्स होते हैं बेटा, वो रस्मी खतूत कहलाते हैं और ये आपने अपने ऑफिशियल्स को लिखने होते हैं, जैसे एडिटर के नाम है या किसी भी ऑफिसर के नाम है। जहाँ तक एप्लीकेशन का ताल्लुक है तो यहाँ पर भी ये इंटरमीडिएट से डिफरेंट होती हैं, क्योंकि इंटरमीडिएट पर आप जो हैं वो प्रिंसिपल को कोई भी एप्लीकेशन लिखते हैं, उसमें अर्जेंट पीस ऑफ वर्क हो सकती है, सिक लीव हो सकती है, चेंज ऑफ सब्जेक्ट की हो सकती है। लेकिन ग्रेजुएशन लेवल पे जो आप एप्लीकेशन अटेम्प्ट करते हैं वो मोस्टली जॉब एप्लीकेशन होती है, जब आपको जॉब के लिए अप्लाई करना होता है और आपको एप्लीकेशन लिखनी होती है। बहरहाल इसके लिए ये था आपका सिलेबस इंग्लिश बी का। और इसके लिए भी मैं जो आपको रिकमेंड करूँगी बुक वो होगी टू द पॉइंट बाय प्रोफेसर आफ्ताब अहमद। लेकिन बेटा ये भी कोई हदीस नहीं है कि आपने यही बुक यूज़ करनी है और इसी से तैयारी करनी है। आप जो हैं वो कोई भी बुक ले सकते हैं, बुक कोई भी गलत नहीं होती, राइटर कोई भी गलत नहीं होता। लेकिन मैं जो ग्रेजुएशन में बच्चों को रिकमेंड करती थी कि वो टू द पॉइंट यूज़ करें, कि वो ईजी है, ईजी लैंग्वेज है। लेकिन आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, आप करंट भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको जो इडियम्स वगैरह करवाऊंगी, जो इसके सेट करवाऊंगी, वो मैं आपको प्रोफेसर आफ्ताब अहमद की बुक टू द पॉइंट से ही करवाऊंगी। आप इसी से तैयार कर लीजिएगा। लेकिन बुक आपकी कोई भी हो तो आप इडियम, ये आपकी सेल्फ एफर्ट होती है, आप कहीं से भी तैयार कर सकती हैं, ठीक है। एसेज भी मैंने आपको जो इंपॉर्टेंट एसेज होंगे वो मैं मार्क करवा दूंगी। आप बेटा किसी भी बुक से वो टॉपिक्स कर सकती हैं। ये कोई हदीस नहीं है कि आपने प्रोफेसर आफ्ताब अहमद की बुक से ही करनी है। करेक्शंस के भी रूल्स समझा दूंगी, लेटर और एप्लीकेशन की भी प्रैक्टिस करवा दूंगी। आप लोग अपनी बुक्स जो हैं वो ले लें, खरीद लें। कोई एक बुक होगी तो आप सबके लिए आसानी होगी और मुझे आपको काम करवाने में आसानी होगी, क्योंकि मुझे पता होगा कि आप सबके पास एक जैसी बुक्स हैं और मैं एक जैसा काम करवा रही हूँ। जी, नेक्स्ट आएँ तो कल से पहले आज की बात ये बता दूं आपको कि फ्राइडे जो है वो हम इंग्लिश बी के लिए जो है वो फिक्स कर लेते हैं डे। हर फ्राइडे को जो है वो मैं आपको इंग्लिश बी का काम करवाया करूँगी, ठीक है। एंड सैटरडे विल बी योर टेस्ट डे। और सैटरडे जो है वो आपका टेस्ट डे होगा, जिसमें मैं आपको पूरे वीक में जो मैं आपको काम करवाऊंगी इंग्लिश ए से रिलेटेड जो क्वेश्चंस होंगे, जो भी हैं वो आपने साथ साथ याद करने हैं, वो मैंने आपको पहले बता दिया है। वो उसका जो है वो टेस्ट होगा, आपको उसका टेस्ट लिया जाएगा सैटरडे को।
سیٹرڈے اس لیے میں نے جو ہے وہ میں نے یہاں پر مینشن بھی کر دیا ہے کہ سیٹرڈے ول بی یور ٹیسٹ ڈے. یہ کرنا اس لیے ضروری ہے کہ آپ لوگ اس لیکچرز کو ان کو آپ نان سیریسلی مت لیں. جو آپ کو پڑھایا جا رہا ہے, جو آپ کو سمجھایا جا رہا ہے بیٹا, آپ اس کو ساتھ ساتھ یاد کریں. اور سیٹرڈے جب آپ ٹیسٹ دیں گی تو اس سے آپ کی اسیسمنٹ ہوگی, آپ اپنے آپ کو اسیس کر سکو گے, چیک کر سکو گے کہ آپ کتنا ایک جو ہے آپ کو سمجھ آ رہی ہے اور کتنا آپ نے تیار کر لیا ہے. آج کے لیے جو ہے آپ کام نوٹ کر لیں, وہ ہے آپ کا سیٹ 1 جو ایڈیمز کا ہوگا. سو لیٹ اسٹارٹ ٹو لرن فرسٹ 10 ایڈیمز آف سیٹ 1. آج کے لیے جو میں آپ کو کام دے رہی ہوں وہ آپ جو ہے نوٹ کر لیں. آپ نے اپنی بک اگر ٹو دا پوائنٹ ہے جن بچوں کے پاس, اس کا سیٹ 1 لیں گے ایڈیمز کا, اور اس میں سے فرسٹ 10 ایڈیمز جو ہیں وہ آپ نے یاد کر لینے ہیں. اور اب یہ آپ روٹین بنا لیں کہ آپ نے ڈیلی بیسس پہ فرسٹ 10 ایڈیمز جو ہیں وہ یاد کرنے ہیں. اور پھر فرائیڈے پر میں آپ کا ٹیسٹ بھی ان کا لے سکتی ہوں, جتنے بھی ایڈیمز آپ لوگ کر چکے ہوں گے ان کا ٹیسٹ بھی لے سکتی ہوں. اور نیکسٹ ہم کوئی بھی نئی چیز جو ہے وہ بھی ڈسکس کریں گے, وہ بھی کریں گے ریلیٹڈ ٹو انگلش بھی. ٹھیک ہے, تو فرائیڈے جو ہے وہ آپ اپنے انگلش بی کے لیے جو ہے وہ فکس کر لیں, اور سیٹرڈے آپ اپنے انگلش کے ٹیسٹ کے لیے فکس کر لیں. تو بچوں آج تو میں آپ لوگوں کو یہ ٹائم دے رہی ہوں کہ آپ لوگ اپنی پرچیز کر لیں بکس. کسی فرینڈ سے لینی ہے, کسی بڑے بہن بھائی کی آپ کے پاس بک موجود ہے, یا کسی فرینڈ سے آپ نے لینی ہے یا نئی بک پرچیز کرنی ہے, تو وہ آپ لوگ کر لیں اور اس سے اپنے جو ہیں وہ ایڈیمز جو ہیں وہ کرنا سٹارٹ کر لیں. بیٹا میں پہلے پھر بتا رہی ہوں, یہ کوئی فکس نہیں ہے کہ آپ کو جو میں ٹو دا پوائنٹ سے کرواؤں گی اس میں سے ہی آپ کا پیپر آئے گا. میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں انگلش بی کا پیپر جو ہے وہ آپ کا ان سین ہوتا ہے. ہم جو ہے اس کی صرف پریکٹس کرتے ہیں, ہم اس کی گرامیٹیکل رولز کرتے ہیں, آپ کی پریکٹس کرواتے ہیں, باقی آپ کی لک پہ ڈپینڈ کرتا ہے. ایڈیمز ہم سیٹ 1 کر لیں گے, سیٹ 2 کر لیں گے, یعنی آلموسٹ 200 کر لیتے ہیں یا 250 کے راؤنڈ اباؤٹ کر لیتے ہیں, تو انشاءاللہ اس میں سے ضرور اتنے تو ایڈیمز آ جائیں گے یا فریزل وربز آ جائیں گے کہ آپ اس کو اٹیمپٹ کر سکو, آپ کا پیپر سالو ہو جائے. سو اسٹوڈنٹ بیٹا آپ لوگ اپنی بکس ارینج کر لیں, اپنے اس کام کو نوٹ کر لیں. انشاءاللہ آپ سے پھر جو ہے وہ ایک نئے لیکچر کے ساتھ ملاقات ہوگی. کل جو ہے وہ آپ کا سیٹرڈے ہے اور کل آپ لوگوں نے تیار رہنا ہے. کل میں نے آپ لوگوں کو ابھی کریکٹر اسکیچ کروایا ہے اور آپ کو پورے ناول کی سٹوری کروائی ہے. ابھی تک صرف ہمارا یہی کام ہوا ہے. آپ اور ٹائٹل کی ایکسپلینیشن والا کوسچن ہے, آپ لوگوں نے بیٹا وہ تیار کر لینا ہے. کل سیٹرڈے کو میں آپ کو اس کا ٹیسٹ دوں گی. ٹل دین اللہ حافظ. جی اسٹوڈنٹ, یہ آپ کا ہو گیا 4th ایئر انگلش بی کا سلیبس اور ساتھ میں پیپر پیٹرن. ایسیز 25 مارکس, کریکشن 10 مارکس, ایڈیم اور فریزل ورب 10 مارکس, لیٹر اور اپلیکیشن 15 مارکس, یعنی لیٹر ہو کرنا ہے یا اپلیکیشن کرنا ہے وہ دونوں ہی 15 مارکس کے ہوں گے, کرنا ان میں سے ایک ہے. تو یہ ٹوٹل مارکس ہو گئے آپ کے 60. یہ ہو گیا آپ کا انگلش اے کا پیپر پیٹرن. یہ کچھ اس طرح ہوگا کہ آپ کا ہوگا ناول سیکشن, جس میں سے آپ کو اٹیمپٹ کرنے ہوں گے 2 کوسچن آؤٹ آف 3 کوسچن, یعنی آپ کو 3 میں سے 2 کوسچن اٹیمپٹ کرنے ہوں گے اور دونوں کوسچن 10 مارکس کے ہوں گے, جو ٹوٹل ہو گئے ناول سیکشن ٹوٹل مارکس ہو گئے 20. ماڈرن پروز سیکنڈ سیکشن ہوگا اس کا, جس میں سے آپ کو 3 میں سے 2 کوسچن کرنے ہوں گے اسی طرح, اور اس کے بھی وہ 10 مارکس کے کوسچن ہوں گے, ٹوٹل اس کے بھی ہو گئے 20 مارکس. 20 اینڈ 20 از اکول ٹو 40 مارکس. سو اس طرح انگلش اے کا ہوگا آپ کا سیکشن 40 مارکس کا, اور انگلش بی کا سیکشن آپ کا ہوگا 60 مارکس کا, اور ٹوٹل یہ ہو گئے 100 مارکس کا. تو بچوں آپ کا یہ ہوگا انگلش اے کا پیپر اور انگلش بی کا ملا کے پورے 100 مارکس کا. آئی تھنک ایوری تھنگ از کلیئر ٹو یو ناؤ, لیکن پھر بھی اگر آپ کو کوئی کنفیوژن ہوئی تو آپ دوبارہ پوچھ سکتے ہیں. اللہ حافظ.